अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ एक बेहद इम्पोर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ। टॉपिक जो है वो हमारा डोमेस्टिक वायलेंस है। जब हम किसी भी किस्म के वायलेंस की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा लोग उसको फ़िज़िकल तशद्दुद के ज़ुमरे में ही लेते हैं। उन्हें लगता है कि जब किसी को फ़िज़िकली जो है नुकसान पहुँचाया गया है या जिस्मानी तशद्दुद किया गया है तो जस्ट वो उस चीज़ के ज़ुमरे में आता है डोमेस्टिक वायलेंस के। तो इसकी कुछ और भी कैटेगरीज़ हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ ताकि आप इन चीज़ों को समझें कि उस हद तक जाने के पीछे भी कुछ और वजूहात हैं जो हम नज़रअंदाज करते रहते हैं, हम उन्हें ईजी लेते हैं, उनको इग्नोर करते हैं। अगर आपका पार्टनर आपको बहुत ही ज़्यादा इमोशनली अब्यूज़ करता है तो ये भी डोमेस्टिक वायलेंस की जद में आता है। अगर आपका पार्टनर आपको सेक्सुअली अब्यूज़ करता है तो ये भी डोमेस्टिक वायलेंस की जद में आता है। अगर आपका पार्टनर जो है वो आपको बहुत ही ज़्यादा अग्रेशन जो है उसका फेस करना पड़ता है, अब्जॉर्ब करना पड़ता है, तो ये भी डोमेस्टिक वायलेंस की ही जद में आता है। बताने का आपको मकसद ये है कि जब आप छोटी छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं, आपको लगता है कि कोई बात नहीं, वो उसने अगर मुझे तंज कर दिया है, ये सरकैज़म मेरे साथ सरकैज़म वाला रवैया रखा है तो कोई बात नहीं, इट्स ओके, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। तो जब हम उसे नज़रअंदाज करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता फिर इस तरह के इवेंट्स जो हैं वो हमें सुनने में मिलते हैं। जैसे हमने कल एक वाक़या देखा कि अदाकारा नरगिस जो थी, उनके हस्बैंड ने उनके ऊपर फिज़िकली टॉर्चर किया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, इस तरह की इवेंट्स के पीछे कभी भी कोई एक इवेंट नहीं होता, हमेशा सीरीज़ ऑफ इवेंट्स होती हैं। जब मुख्तलिफ वाक़यात जुड़ते हैं तो फिर इतना बड़ा वाक़या जाकर रूनुमा होता है। अचानक से कभी भी कोई इंसान इतना ज़्यादा एकदम से, पहले वो बिल्कुल ठीक हो और एकदम से इतना फ्रस्ट्रेटेड और अग्रेसिव हो जाए तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। वो उसके माइंड में बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जिनकी चेन होती है और वो फिर इतना ज़्यादा रिएक्टिव होता है। तो इस तरह के रवैये के पीछे दो मेन रीज़न्स जो हैं वो ये हैं, जो कि रीज़न्स तो बहुत और भी हैं पर मेन जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, एक तो ये कि वो इंसान नफ्सियाती है, कि वो साइकोलॉजिकली इल है, उसको मेंटल हेल्थ जिसे कह लें प्रोफेशनल की ज़रूरत है। वो आप उसको साइकेट्रिस्ट को कंसल्ट करवाएं, आप उसको साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाएं ताकि वो उनकी एवेल्यूएशन करें और उनके साथ साइकोथेरेपी के थ्रू उनको एंगर मैनेजमेंट टेक्निक सिखाई जाए, उनकी एंगर मैनेजमेंट की जाए। साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो इसी चीज़ में बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं और बाज़ केसेस में इससे बहुत बेस्ट रिजल्ट्स भी मिलते हैं कि 3 से 4 माह के अंदर आप अपने बिहेवियर में बहुत तब्दीली महसूस करते हैं। और अगर आप महसूस करते हैं कि वो नफ्सियाती इशू नहीं है तो फिर उसके साथ बिहेवियरल इशू है कि उसकी तरबियत में कोई फॉल्ट है, कोई तरबियत में ऐसे लैग्स रह गए हैं या ऐसी तरबियत फॉल्टेड है जिसकी रिजल्ट में वो बंदा जो है जिसे कह लें बिगड़ा हुआ है और वो ये समझता है कि अगले बंदे के साथ इस तरह की बदतमीज़ी करना या उसको टॉर्चर करना जो है वो उसको नॉर्मल कंसिडर करता है, उसके लिए कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अक्सर ख़वातीन ये कहती हैं कि जी हम लोग अपने बच्चों के लिए सफ़र कर रहे हैं, हम अपने बच्चों की खातिर अब इस घर को नहीं छोड़ रही या इस पार्टनर को नहीं छोड़ रही, तो हम चुप करके बर्दाश्त कर रही हैं ये टॉर्चर। तो देखिए मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर करती चलूँ कि जिन बच्चों की खातिर आप वो तशद्दुद बर्दाश्त कर रही हैं, आप उन बच्चों के साथ भी ज़्यादती कर रही हैं, आप उन बच्चों को भी डिसेबल कर रही हैं मेंटली डिसेबल किस तरह से कर रही हैं, क्योंकि देखिए जो बच्चे घर में डोमेस्टिक वायलेंस देखते हैं या वालिदैन की मुख्तलिफ़ किस्म के नाचाकियों को देखते हैं या अग्रेसिव बिहेवियर को देखते हैं या किसी भी किस्म का अब्यूज़ देखते हैं, उन बच्चों के अंदर मेंटल डिसऑर्डर की रेशो बहुत ज़्यादा देखी जाती है, उनके अंदर बहुत ज़्यादा बिहेवियरल इश्यूज़ होते हैं। अब PTSD मोस्ट कॉमन उनके अंदर देखा जाता है, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। इसके ऊपर मैंने डिटेल में भी एक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, आप डिटेल में जाकर देख सकते हैं, आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि PTSD क्या है। तो इन बच्चों के अंदर PTSD के डिसऑर्डर के सिम्टम्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं क्योंकि उन्होंने एक वो ट्रॉमा है ना उनके लिए दोनों पेरेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, वो उनको प्यार करते हैं, उनके साथ अटैच हैं, तो वो दोनों को जब इस सूरत हाल में दिखते हैं तो उनके लिए तो वो ट्रॉमेटिक है। तो उस चीज़ की वजह से उनको इतनी ज़्यादा नाइटमेयर्स होते हैं, बच्चे इतने ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है, बच्चों के अंदर जिसे कहते हैं सेल्फ एस्टीम वो उनकी ज़ीरो हो जाती है। आप ऐसे बच्चों को देखेंगे, आपको अंदाज़ा होगा कि इनके घर के अंदर कोई ऐसा बिहेवियर है जिसको ये बच्चे अब्जॉर्व कर रहे हैं और बच्चे टॉक्सिक हो रहे हैं। तो ऐसे बच्चों के रवैयों में भी आपको बहुत
بہت تبدیلی نظر آئے گی کہ وہ بچے پہلے تو اس چیز کو فیل کرتے ہیں. اب دیکھیں جیسے پرسن ٹو پرسن ویری کرتی ہے سچویشن, اس طرح کچھ بچے ان چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں. پہلے ان کو اسٹریس ہوتا ہے, وہ سیریس لیتے ہیں, بعد میں آہستہ آہستہ وہ نارملائز کر جاتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ گھر میں روز کا معمول ہے. تو اس چیز میں آرام سے بیٹھ کر والدین کی لڑائی جھگڑے سارے معاملات دیکھتے رہتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اس میں آپ نے اگر اختلاف رائے ہے دونوں پارٹنرز کو تو کمرے کی حد تک ڈسکس کریں تاکہ بچوں کو ڈائریکٹلی انفلوئنس اس چیز کا نہ ہو, بچوں کے اوپر اثر نہ آئے جو آپ لوگوں کے ذاتی معاملات ہیں. پر جب آپ ابیوز کی بات ہوتی ہے تو پھر تو معاملہ اس چیز سے بہت آگے جا چکا ہوتا ہے. تو اس میں جو چیز کرنے کی ہے جو کہ آپ کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے, سب سے پہلے تو آپ اپنی فیملی ممبر کو جو کہ بہت زیادہ اثر رسوخ رکھتا ہے آپ کے گھر میں, آپ کے خاندان میں, اس کو انوالو کریں, اس کو کانفیڈنس میں لیں, اس کو بتائیں کہ آپ اس طرح کے پرابلمس فیس کر رہے ہیں تاکہ وہ آپ دونوں کے لیے کوئی بہتر سلیوشن پرووائڈ کرے. نہیں تو پھر آپ کو پروفیشنل ہیلپ جو ہے وہ ضرور لینی چاہیے. سم ٹائم دونوں پارٹنرز جو ہیں ان کو اتنا زیادہ وہ ڈپریسو ہوتے ہیں, اتنے ان کے اندر ڈپریشن کے سمٹمز ہوتے ہیں, جو وکٹم ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے. جو پارٹنر اس کے اوپر ظلم کر رہا ہے یا جس کا بیہیویئر اتنا زیادہ اگریسو ہے, اس کو بھی سائیکیٹرک اور سائیکالوجسٹ دونوں کی بے حد ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ اسے ان کے ساتھ اپنی ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ دیکھیں ہر چیز کا سلوشن ہے. آپ کو یہاں پر میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے آپ وائلنس کے اگینسٹ ضرور آواز اٹھائیں, بٹ آپ ان لوگوں کو کیور کرنے کے لیے بھی آواز اٹھائیں. ہمیں احتیاطی تدابیر بھی ساتھ ضرور اپنانی چاہیے تاکہ ہم اس چیز کو ختم کیسے کر سکتے ہیں. اس میں آپ اگر مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز کی ہیلپ لیتے ہیں تو آپ کو مختلف قسم کی ٹیکنیکس اور مختلف قسم کی تھراپیز کے تھرو آپ کی جو ہے ان ایشوز کو ایڈریس کیا جائے گا, جس میں موسٹ کامن جو ہے آپ کو میں یہاں پر بتاتی چلوں کہ جیسے مختلف سی بی ٹی جو ہے وہ بہت ہیلپ فل ہوتی ہے مختلف کپلز کے لیے, کہ ان کو جو ہے سمجھایا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ جو بیہیویئر جو ہے ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ایک اور بہت امپورٹنٹ ٹیکنیک ہے کہ ان کو پروگریسو مسل ریلیکسیشن ٹیکنیک سکھائی جاتی ہیں کہ اپنے آپ کو وینٹ آؤٹ کیسے کرنا ہے, ایزی کیسے کرنا ہے, ریلیکس کیسے ہونا ہے. EMDR جو ہے وہ کافی اس کے اندر ہیلپ فل ہوتی ہے. اور اس طرح کی اور بہت ساری ٹیکنیکس ہیں. اگر آپ سائیکالوجسٹ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ اینگر مینجمنٹ سکھایا جائے گا, آپ کو سکھایا جائے گا کہ کون سی ٹیکنیکس ہیں جن کے اوپر آپ نے عمل کرنا ہے اور آپ اپنے اس رویے کو بہتر کر سکتے ہیں. اکثر کیسز میں دونوں جو ہیں خاموشی سے برداشت کر رہے ہوتے ہیں. فیمیل کو لگتا ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ ڈسکلوز نہیں کرنا, یا میل کو لگتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں. تو دیکھیں ان کیسز میں آپ کا گھر تباہ ہو رہا ہے, آپ کے بچے سفر کر رہے ہیں, اور وہ بچے کل کو جو آپ سے سیکھ رہے ہیں وہ معاشرے میں بھی وہی کچھ کریں گے. بچے آگے چل کر بھی وہی بیہیویئر اپنے پارٹنرز کے ساتھ کریں گے جو آج انہوں نے اپنے والدین کو کرتے ہوئے آئٹ وٹنس تھے. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کا جو بہترین حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ایشوز کو اگنور نہ کریں. آپ کی جو لائف ہے وہ بے حد امپورٹنٹ ہے. آپ اپنے لیے آواز خود اٹھائیں. آواز آپ اس طرح سے بھی اٹھا سکتی ہیں کہ آپ جو ہے پروفیشنل کی ہیلپ لیں, ان کے ساتھ جا کر اپنے معاملات ایڈریس کریں. کچھ پارٹنرز اتنے زیادہ ٹاکسک ہو جاتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے ان کے ساتھ رہنا بالکل بھی پاسبل نہیں ہوتا. تو اس سچویشن میں آپ سیپریشن کی طرف جا سکتے ہیں جب آپ کو لگے کہ ہر طریقہ جو ہے وہ ہمارے لیے کامیاب. یہ میں ایکسٹریم کیسز کی بات کر رہی ہوں. ہر کیس جو ہے وہ دوسرے کیس سے مختلف ہوتا ہے, اس کی نوعیت, اس کے سرکمسٹانسز ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو آپ اپنی کیس کو خود زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو پھر آپ کو جو ہے پروفیشنل ہیلپ اس کی ضرورت ہے, آپ ضرور لیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک, شیئر, کمنٹ ضرور کیجیے گا. اور اگر جہاں ہم بات ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف آواز اٹھانے میں کر رہے ہیں, وہاں پر ہمیں اس کے لیے کیور کرنے کے لیے ان لوگوں کو علاج کی طرف لے کے آنے کے لیے بھی آواز اتنی ہی زیادہ بلند کرنی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.